जबर का मौसम कब बदलेगा, मैं बदलूंगा तब बदले। आज फाइनेंस मिनिस्टर बैठ के जश्न मना रहा है कि 3 अरब वहां से आ गया है, 2 अरब वहां से आ गया है, 1 अरब वहां से आ गया है। और यही तो सारा मर्द है आपका, ये कर्ज इकोनॉमी तो सारा मर्द है। वो मेरे वालिदैन थी, वो शर्मिंदगी से बता भी नहीं सकते अगर किसी से कर्जा लिया। इलेक्शन मेरे दादा भी लड़ते थे, वालिद भी लड़ते थे। इलेक्शन पे कुछ कजन वजन आ जाने, भाई बहनों ने आ जाना, तो 1000 रुपया दे जाए कॉन्ट्रीब्यूट कर। वो एक सारी फैमिली का एक प्रोजेक्ट होता, पर कोई बताता नहीं था कि असम ने इतना कर्जा लिया इस इलेक्शन में या इतना, वो बताता तो शर्मिंदगी होती थी। आज फाइनेंस मिनिस्टर बैठ के जश्न मना रहा है कि 3 अरब वहां से आ गया है, 2 अरब वहां से आ गया है, 1 अरब वहां से आ गया है। और यही तो सारा मर्द है आपका। खोसा साहब ने भी कहा कि हमने गिरवी रख दी अपनी आइंदा नस्लों, हमने आइंदा नस्लों को सिर्फ गिरवी नहीं रखा, जो मेरे पोतों ने और ऊपर पोतों ने और पड़ पोतियों ने, नवासों और नवासियों ने जो निवाला खाना है, हम वो खा चुके हैं। आजकल लोग कहते हैं कि जी सैलाब आ गया, सारा पंजाब डूब गया, सारा पंजाब, जनूबी पंजाब ये डूब गया, पहाड़ी नाले भी आ गए, बारिश भी आ गई, सैलाब भी आ गया। और ये रो रहे होते चीफ मिनिस्टर साहब भी और प्राइम मिनिस्टर साहब भी। भाई आप 40 साल इस खित्ते पे, ये पंजाब पे आपने हुकूमत की है, कोई आपने नहीं सोचा कि यहां ड्रेनेज सिस्टम ही कर दें। लेकिन ये इनके ذہن में होती है जो जमीन के ऊपर बन सके वो बनाओ प्रोजेक्ट, ताकि सारे देखेंगे वो मोटरवे जा रही है। जो जमीन के नीचे है तो ड्रेनेज, वो बनाने का क्या फायदा, सीवर लगाने का क्या फायदा, डालने का। इसमें जो ऊपर होगा उसमें कमीशन भी बड़ी है, और ये नीचे वाला प्रोजेक्ट जो नजर ही ना आए उसकी हमें जरूरत नहीं। अपना गोश्त, अपना मसल, अपनी हड्डियां उनको भेज रहे हैं, जाओ अबू धाबी, दुबई और अरब ममालिक में, वहां टॉयलेट्स में पोछा फेरो, कहते हैं यहां से भागो, मौत आती है तो आए हम यहां से भागो। अब ये चीज जब डेस्परेट हो जाए इंसान और ये करे, इसको हमने बदला नहीं, हमने बतौर कौम ये नहीं सोचा कि एक फर्द अगर उसकी आमदन कम हो और खर्चे ज्यादा हो, फर्ज करो उसकी आमदन कम है, खर्चे बहुत ज्यादा, वो अपनी पेट पे पत्थर बांधता, वो कहता है मैं आधी रोटी खाऊंगा, मैं कोई जिम में नहीं जाऊंगा, मैं कोई ये शरबत, ये बोतल कोका कोला की, पेप्सी कोला की नहीं लूंगा। वो परहेज पे आ जाता है। एक खानदान को भी अपने को समझाता है कि ये नहीं हो सकता, अब मैं आगे हिस्सा नहीं चल सकता, जरा कम खर्च करो। अब चीन का देखें, चीन के इंजीनियर कराकोरम हाईवे बनाने आए, वो चीफ इंजीनियर उनके इधर से भागता थे, लोग भी गए कराकोरम हाईवे में, खुंजराब पे बॉर्डर पे इनकी मुलाकातें हुई, 2-4 दिन रहे। 12,000-13,000 फुट की बुलंदी पे, जहां गर्मियों भी नुक्ता जमूद से नीचे रहता है, हरारत शुक्र है चीनियों की चाय आ रही है और हमारे चीफ इंजीनियर की चाय आ रही है। चीनियों की चाय कहते हैं आप ये कैसी चाय पीते, कहते हैं हम व्हाइट टी पीते। मुझे व्हाइट टी क्या है, व्हाइट टी पीते, मुझे कहा व्हाइट टी क्या है, वो व्हाइट टी पता लगा कि उबला हुआ पानी, उबलता पानी ले आते हैं, ये चाय आप। हमारे दोस्तों ने पूछा तुम पत्ती क्यों नहीं डालते, बोले जी पत्ती के लिए तो बड़ा नुकसान उठाना पड़ेगा, हम अफोर्ड ही नहीं कर सकते। ये 1961 की बात है, कहते हैं हम अफोर्ड नहीं कर सकते एज ए कौम, हमारे खर्चे ज्यादा हो जाएंगे और आमदन हमारी कम होगी, हमने खर्चों से आमदन को ज्यादा रखना है, हमने अगली नस्लों का सोचा।
1949 میں چین آزاد ہوا، ہمارے سے 2 سال 3 سال 4 سال بعد. اب چین 1961-62 میں وہ کھا کیا رہے ہیں؟ ایک ڈش الاؤٹ تھی، ابلے ہوئے چاول، ساری قوم ابلے ہوئے چاول. میں بیٹھتا ہوں تو میں جب دیکھتا ہوں 4-5 ڈشز پڑی ہیں، ڈونے پڑے ہیں میرے، اور میں بیچ میں کہتا ہوں یہ تو میرا ہے بھائی، مجھے ضروری ہے جان بچانے کا، یہ میرا اگلی نسلوں کا میں کھا رہا ہوں. یہ 4 ہم ریسٹورنٹ میں جا کے اس طرح ہم نے یہ شعار ہی نہیں ڈالا اپنے میں کہ ہم نے کچھ پیٹ کو کچھ روک کے اور اگلی نسل کا سوچنا ہے. جو اگلی نسل نے کمانا ہے، جو کھانا ہے، جو نوالا منہ میں ڈالنا ہے، وہ ہم کھا گئے. اور ہماری اگلی نسلیں، یہ جو بالکل اگلی نسل جو ہے ہمارے بچوں کی، وہ تو ہماری طرح ہی ہو گئے. میں سمجھتا ہوں وہ ہماری طرح ہی ہو گئے. وہ بھی پرواہ نہیں کرتے، برگر کھا لیا، جو مرضی جو دل آیا لے لیا، خرید لیا. لیکن ان کی اگلی نسل، ان کو احساس ہونا ہے کہ ہم کیا قرضے پہ، کس چیز کا قرضے دے رہے ہیں. وہ جو دادا جان موٹر کار لے کے اور سارے شہر میں پھرتے تھے، شو مارتے، وہ جو کار اس وقت وہ موٹر سائیکل پہ چڑھے ہوتے تو بہتر تھا. انہوں نے موٹر نہ خریدی ہوتی، موٹر سائیکل خریدی. میں جاتا ہوں موٹر سائیکل خریدنے، وہ کہتے ہیں جی کوئی بات نہیں، آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں موٹر کے، آپ موٹر سائیکل لینے جا رہے ہیں تو آپ 20,000 لے کے آئے. ان کا 20,000 میں موٹر، وہ کہتے ہیں 20,000 میں تو فل موٹر سائیکل آپ کو دے دیتے، تو 20,000 میں ہم 1/10 کار دے دیتے ہیں، 7 کار ہی چلی جائے، لے جاؤ ہمارے ساتھ یہ 10 کرو معاہدہ، باقی کریڈٹ ہم دیں گے. وہ شوکت عزیز نے ایسا کریڈٹ اکانومی بنایا کہ انسٹالمنٹ سے ہر چیز بک رہی ہے. اور میں خرید رہا ہوں. میں کیوں خرید رہا ہوں؟ کیونکہ مجھے پرواہ ہی نہیں آئندہ نسلوں کی اور کسی. وہ چینی قوم نہیں ہے، ہم سب ذمہ دار ہیں. یہ مقروض ہونا کس طرح ذمہ دار ہے؟ میرا باورچی جب میرے گھر میں 3 ڈشیں میرے سامنے رکھ دیتا تو میں اس کو کہتا ہوں یہ 3 کی رکھنے کی کیا ضرورت ہے، تم ایک لایا. اگر میں اکیلا ہی ہوں اور کوئی نہیں، میں نے اس کو سختی سے ہدایت کی ہے میرے لیے ایک سے زیادہ نہیں پکا. وہ سبزی ہو، گوشت ہو، دال ہو. اس کی میں آپ کو وجہ بتاؤں. ہمارے ہاں مرغن اور بڑی اقسام کی مختلف علماء کھانے صرف دسترخوان دے لیں، دسترخوان پہ بیٹھ کر وہ سجا کے تمام تشتریوں میں. اور ترغیب بھی ہمیں، آپ دیکھیں کتنے گھی کے یا کوکنگ آئل کے تیل کے اشتہار آتے ہیں، وہ ختم ہی نہیں ہوتے، یا صابن یا تیل. اب بدقسمتی سے ہمارے ملک میں اس طرح انڈسٹریل ریولوشن اس طرح نہیں آیا کہ یہاں انڈسٹری لگ رہی ہوتی، یہاں گاڑیاں، ٹریکٹر، ٹرک، ریلوے انجن، یہ وہ سب کچھ یہاں صرف پیچ کس کے اسمبلی نہ ہو رہی ہوتی. ان کا اپنا پورا جسد جو ہے، پورا انجن جو ہے، وہ ہمارے یہاں مینوفیکچر ہو رہا ہوتا. پر ہمارے ہاں جو گاڑیوں کی پلانٹس ہیں وہ صرف ہم نے پیج ڈگری، وہ سارا وہ گاڑی آ جاتی ہے پیک فارم میں، اور ہم نے اس کے پیج اتار کے پیج ڈگریاں ٹائٹ کر کے اور وہ ٹویوٹا کرولا نکل آتی ہے.